बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ताज़ा तरीन ख़बरें ये हैं, ताज़ा तरीन हालात ये हैं कि रिवर्स गियर लगाना पड़ रहा है। लोग नहीं मान रहे। इतनी बड़ी धांधली हुई है, इतने बड़े पैमाने पर धांधली हुई है और इतनी वाज़े है, इतने सबूत इसके मौजूद हैं कि कोई भी इस धांधले को झुटला ही नहीं सकता। अब इसीलिए ज़ोर ज़बरदस्ती करने की कोशिश हो रही है। एक दफ़ा फिर पुलिस को कहा जा रहा है कि क्रैकडाउन करे। पुलिस भी क्रैकडाउन करके तंग आ गई है, मगर अभी भी पुलिस के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जो बेज़मीर हैं, जो किसी भी हद तक जा सकते हैं। और काफ़ी तादाद में ऐसे लोग मिल जाते हैं जिनको आप बहुत सी लालच दे देंगे, प्रमोशन की, प्लॉट की। और ऐसे ही पुलिस में मौजूद लोग जिस तरह से फैमिलीज़ को हिरासा कर रहे हैं, इसकी बड़ी खौफनाक मिसालें कुछ आज सामने आई हैं जो मैं आपसे शेयर करूंगा, मैं आपको दिखाऊंगा। एक तो एक गाड़ी में फैमिली जा रही थी और उसके साथ क्या सलूक किया गया, कोई वो एहतजाज नहीं कर रहे थे, कुछ भी नहीं कर रहे थे। फिर इसी तरह एक बाप अपने 3 छोटे छोटे बच्चों के साथ जा रहा है और उसके साथ मोटरसाइकिल पर वो जा रहा है अपने बच्चों के साथ, और 3 बच्चे हैं छोटे छोटे, और सिर्फ एक बच्चे ने हाथ में छोटा सा झंडा उठाया हुआ है तहरीक इंसाफ का। उसके साथ भी देखिए क्या सलूक किया गया है, उसकी भी हम बात करेंगे। लेकिन पहली चीज़ ये है कि बड़ी खबर आ गई है इमरान खान साहब से मुलाकात की, और इस बारे में बड़े वसूख से, बल्कि 3 ज़राए से कहा जा रहा है जी, कंफर्म करके ये खबर दी जा रही है। और मारियाना बाबर साहिबा हैं और ये 37 साल से ज़्यादा हो गए इनको जर्नलिज़म में, और बड़ा नाम है, बहुत से कॉलम और बहुत से जराइद में लिख चुकी, इंटरनेशनल लेवल की साफ़ी हैं। वो कहती हैं कि मैंने 3 जगह से ये चीज़ कंफर्म की है, और उसके बाद ये पता लग रहा है कि जी इमरान खान साहब से कुछ मुलाकातें हुई हैं। और इस पर जब सवाल उठाया गया तो उन्होंने इसका भरपूर जवाब भी दिया कि जी आप यानी ये कह रहे हैं कि जी मैं कोई गलत खबर दे रही हूँ या फेक न्यूज़ दे रही हूँ, उसका उन्होंने फिर भरपूर जवाब भी दिया है। और वो इस हवाले से बार बार लिख भी रही हैं और अपनी खबर पर कायम है। उन्होंने बड़ा वाज़े तौर पर यह कहा है कि जी मुलाकातें भी हुई हैं और मैं इसको कंफर्म भी कर रही हूँ। मारियाना बाबर साहिबा लिखती हैं, गॉट रिकन्फर्म्ड फ्रॉम 3rd इम्पॉर्टेंट सोर्स, senior delegation met Imran Khan in Diyala. Imran Khan said no to all proposals and said don't interfere. अब ये जनाब ये कह रही हैं कि जी मैंने रिकन्फर्म किया है तीसरे अहम ज़राए से, तीसरे सोर्स से, और उन्होंने बताया कि जी इमरान खान से एक डेलीगेशन मिला है डियाला जेल में, और इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया है, जितनी भी उनके सामने शराइत या प्रपोजल्स रखी गई उससे उन्होंने इनकार कर दिया है। अच्छा, अब ये तो इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से बात हो रही है, उनके वकला भी मिल रहे हैं और दीगर भी। इस पर जब इनको कहा गया, मारियाना साहबा को यहीं पर जवाब दिया गया कि जी ये फेक न्यूज़ है या ये दुरुस्त खबर नहीं है, तो उसका वो भरपूर जवाब भी देती हैं और उस पर कायम भी रहती हैं कि नहीं जी मैंने तो जो खबर देनी थी दे दी। अच्छा, अब आप ये देखें, ये जो रिवर्स गियर की बात हो रही है ना जी, इसमें एक तो ये खबर सामने आई है कि इलेक्शन कमीशन ने मेजर ताहिर सादिक और इमान ताहिर सादिक के हक़ में फ़ैसला दे दिया, जाली फॉर्म 47 मनसूख, रिज़ल्ट फॉर्म 45 के मुताबिक दिया जाए इलेक्शन कमीशन, ये खबर चल रही है। और फिर दूसरी तरफ शेब शाहीन साहब का बयान आ गया है, और कोई हल नहीं है, अडियाला जाकर फ़तह मक्का पर यकीन रखने वाले से मुआफ़ी मांग लो, वो मुआफ़ कर देगा। अच्छा, ये खबर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। इसी तरह जनाब अडियाला जेल से पैगाम, धांधली के एक एक वोट का पीछा किया जाए, 180 सीट पूरी वापस लेने तक हर महाज पर लड़ाई लड़ी जाएगी, ये इमरान खान साहब का पैगाम आ रहा है। और मिर्ज़ा शहजाद अकबर साहब कहते हैं जी, सुना है कि खान को अडियाला कुछ लोग मिलने गए तो खान कुछ यूं गोया हुआ, तू मेरा हौसला तो देख, दाद तो दे, कि अब मुझे शौक़ कमाल भी नहीं, ज़ौक़ जमाल भी नहीं। और सदीक जान लिखते हैं, अल्लामा राजा नसीर अब्बास साहब ने 6 फरवरी को इमरान खान से मिलने के बाद अडियाला जेल के बाहर खड़े होकर कहा था कि इमरान खान अवाम को कौम बनाना चाहता है। 8 फरवरी को पाकिस्तान ने इमरान खान का मान रखा और अवाम कौम बन चुकी है, अल्हम्दुलिल्लाह। इमरान खान को जेल में इंतखाबात से मुतालिक सारी तफसीलात मालूम थी। अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात के बाद वकील सलमान सफदर की मीडिया से गुफ्तगू, रिजवान गलज़ई ने खबर दी। इलेक्शन से 2 दिन कबल मेरी अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि मैं मुल्क की आज़ादी की खातिर जान दे दूंगा पर सर नहीं झुकाऊंगा। मैं पाकिस्तान को गुलामी से आज़ाद करवाने, आज़ाद खारजा पॉलिसी, दाखिली खुद मुख्तारी, बावकार मुल्क बनाने के लिए डटा रहूँगा, सब कुछ कुर्बान कर दूंगा, पीछे नहीं हटूँगा। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने यह स्टेटमेंट दी है और ये भी शेयर हो रही है। साकिब बशीर लिखते हैं, अहम मुलाकात, चेयरमैन PTI
बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर अली ज़फ़र, बैरिस्टर उमैर न्याजी, एडवोकेट शराज अहमद रांझा और एडवोकेट राय सलमान थोड़ी देर बाद अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात करेंगे। इलेक्शन नताइज के बाद ये पहली मुलाकात बहुत होगी अहम। इमरान खान की पॉलिसी बयान सामने आएगा, ये मुलाकात से पहले की वो बात कर रहे थे। फिर जनाब इमरान खान ने कहा कि जहाँ जहाँ धांधली हुई है उन जगहों पर अवाम पुरअमन एहतजाज करे। बैरिस्टर सलमान सफदर की मुलाकात के बाद गुफ्तगू और एहतजाज हुआ। रावलपिंडी में ऐसा एहतजाज हो रहा है, ऐसा एहतजाज हो रहा है कि उफ, वहाँ पर नारे लग रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि जनाब वो आज़ादी की बात कर रहे हैं, साडा पल्ला भारी है, वो नारे लगा रहे हैं। फिर वहाँ पर ये भी रिपोर्ट हो रहा है बीच में से पुलिस और दीगर गाड़ियाँ गुजर रही हैं तो वो कोई तोड़ फोड़ नहीं कर रहे, उनको कुछ नहीं कह रहे, लेकिन फिर शेलिंग की खबरें आ रही हैं, गिरफ्तारियों की खबरें आ रही हैं। और वो मैंने आपसे 2 वीडियोज़ लाजमी शेयर करनी है कि जो बड़ी अफसोसनाक है, हमारा माइंडसेट बताती है हमारी पुलिस का। और इस बारे में मैं आपसे एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ कि लोग ये कह रहे हैं कि अगर आप वजूहात जानना चाहते हैं कि क्यों 2013 से 2018 में सीटें कम हुई नून लीग की, और जो उनका यानी सेंट्रल बेल्ट थी, सेंट्रल पंजाब बेल्ट, जहां बहुत मतलब कोई सोच भी नहीं सकता था कि वो कभी हार सकते हैं, तो वहां जनाब वो कभी 80 सीटें लेते थे और करते हुए जनाब वो 40 तक आई और अब 30 तक चली गई हैं। ये तसलसल है और ये बिल्कुल इनका खात्मा होगा। ये भी धांधली के साथ है, धांधली के साथ। तो जब वो वजूहात की बात करते हैं तो कहते हैं ये वीडियोज़ हैं, ऐसी वीडियोज़ हैं कि जिस तरह ये मॉडल टाउन सानिया करवाया था नून लीग ने अपने दौर में, इस तरह इनको आदत पड़ चुकी है। जब ये आते हैं तो इतना जुल्म, इतना जबर, इतनी बर्बादी करते हैं कि वो ट्रेन ही कर दी हैं इन्होंने पुलिस मुकाबले और वो सब कुछ करके, कि ये इसी तरह करते हैं फैमिलीज़ के साथ, औरतों और बच्चों के साथ, उनको भी नहीं छोड़ते। और ख़बर सुनिए, लाहौर हाई कोर्ट मरीम नवाज़, अब्दुल रहीम खान, ख्वाजा आसिफ, अता तारड़ समेत 20 हल्कों में नताइज के खिलाफ दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी 20 हल्कों के नताइज के खिलाफ दरखास्तों पर 12 फरवरी को समाअत करेंगे। अच्छा, दूसरी तरफ जनाब FIR की भी बात हो रही है। हमने पहले भी आपको बताया कि जो ROs हैं जिन्होंने धांधली की है, जिन्होंने कानून तोड़ा है, उनके खिलाफ FIR की बात हो रही है। अच्छा, इसके साथ जनाब एक और बड़ी हार जो मिली है PDM को, वो है NA 253 ज़ियारत से आज़ाद उम्मीदवार मियाँ खान 46,683 वोट लेकर कामयाब। शाहजैन बुगटी हार गए। अच्छा जी, इसके साथ और भी कुछ खबरें आ रही हैं कि जी आखिरकार कुछ ऐलानात होने लग गए, बहुत देर से हुए, लेकिन PP गुजरात के नताइज का ऐलान हुआ। PP 28 से PTI के आज़ाद उम्मीदवार शाहिद रज़ा 48,271 वोट लेकर कामयाब करार पाए। नून लीग के शबीर अहमद 35,268 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। अच्छा जी, और इसके साथ मैंने आपसे किया मरीम नवाज़, अब्दुल रहीम खान, ख्वाजा आसिफ, अता तारड़, ये 20 हल्कों के नताइज जो हैं इनके खिलाफ दरखास्तें इस्तेमाल की मुकर्रर हैं। अब देखते हैं 12 फरवरी को क्या होता है। सलमान हुकम राजा वाला मामला भी आपको पता ही है और उसमें ही अता तारड़ आते हैं। अच्छा, इस और ओन चौधरी भी आते हैं, ओन चौधरी उसमें आते हैं। विफाक पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में PTI हुकूमत बनाने के लिए बहुत जल्द वज़ीर आला के नामों का ऐलान करेंगे। पंजाब के अवाम को अवामी वज़ीर आला मिलने जा रहा है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान का ऐलान, और वो पंजाब के लिए भी कह रहे हैं कि जनाब हमारा ही होगा, वो अभी तक डटे हुए हैं। फिर इजाज़ अमान साहब कह रहे हैं कि जी जब कौम में शऊर आ जाए, ये जनरल रिटायर्ड हैं, जब कौम में शऊर आ जाए तो बैंगन, खीरा और पपीता भी बंदूक से ज़्यादा तबाहकुन हो जाते हैं और शेर को ढेर कर देते हैं। बात इंतखाबी निशान से चली थी और देखिए कहाँ तक पहुँच गई है। अच्छा, ये देखिए ना कि लोग पीछे नहीं हट रहे। अभी मैं देख रहा था एक वीडियो में शिव शाहीन साहब कह रहे हैं कि इन्होंने कपड़े फाड़े हैं वकला के, इतना तशद्दुद किया है, लेकिन लोग अब डरेंगे नहीं। एक खातून की थी वीडियो आई हुई थी और वो कह रही थी कि जी अब हम यानी ये हमें डरा के थक गए हैं, हम नहीं डरे, अब हमारा खौफ खत्म हो गया है, और जब हम चंद लोग भी बाहर आते हैं तो ये हमें पकड़ लेते हैं, गिरफ्तार कर लेते हैं, ये असल में हमसे डरे हुए हैं। अच्छा, इसके साथ जनाब जो हालात बदल रहे हैं, मैंने कहा जी रिवर्स गियर लग रहा है। उसमें आपने देखा कुछ रिजल्ट रोक लिए गए हैं, कुछ जनाब फॉर्म 45 पर बात जा रही है, अगरचे फॉर्म 45 भी अब खबरें आ रही हैं उसको बदलने की, लेकिन जो कामरान खान साहब ने पहले बात की थी कि जब जो होना था हो गया, अभी हालिया उन्होंने ट्वीट की थी कि जो होना था हो गया, अब जनाब चीज़ें इसी तरह आगे बढ़ेंगी, PDM पार्ट 2 आ गया है, आप जो मर्जी कर लें, अब इसी तरह आगे चलेगा, लिहाजा सब मान जाए। लेकिन अब उन्होंने, कामरान खान साहब ने बड़ी डिटेल में एक और ट्वीट कर दिया है और वो कहते हैं जी आज ये वीलॉग PTI से जुड़े पाकिस्तानी कौम के लाखों गुमनाम नौजवानों, बेटे बेटियों के नाम डेडिकेट कर रहा हूँ, इनको सैल्यूट कर रहा हूँ, बाकायदा बनाया भी उन्होंने। और लिखते हैं जी जिन्होंने नाकाबिले बयान पाबंदियों में बगैर एक भी जलसा, बिना किसी जुलूस फंड्स के, यानी कोई जलसा कोई जुलूस कुछ भी नहीं कर सके, फंड भी नहीं थे, फंड्स की कमी थी, गिरफ्तारियों का खौफ था और गिरफ्तारियां हुई भी, इससे बालातर पाकिस्तान की तूल अर्ज़ में अपनी नौयत का वाहिद ज़ेरे ज़मीन इंतखाबी मुहिम चलाई और बेमिसाल कामयाबी हासिल की। मेरे पाकिस्तान के इन लाखों गुमनाम बेटे बेटियों के पास PTI इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए एक इंतखाबी निशान भी नहीं था, यानी बेटे बेटियां उनको कह रहे हैं, प्यार से बुला रहे हैं, तहरीक इंसाफ की बल्ले बल्ले कर रहे हैं, उनके कारकुनों, उनके नौजवानों, उनके वोटर्स को कह रहे हैं जी कमाल कर दिया। ये वही कामरान खान साहब जो कह रहे थे कि जनाब खत्म हो गई कहानी, अब नहीं, अब बस मान लें, अब तो PDM आ रही है, और ये अभी हालिया ट्वीट थी। उसके बाद ये कह रहे हैं अब
خود آگے چل کے حیران کن گزارش کر رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں جی اب اندازہ لگائیں نا کہ بے پناہ ریاستی قوت کے نشے میں ڈوبی نواز شریف کی نون لیگ، زرداری کی پی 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 اربوں روپے سے تعمیر، انتخابی مہم سے پاکستان کے تمام ٹی وی چینلز، تمام اخبارات، اشتہارات سے لبالب بھر دیے، مگر پی ٹی آئی کا 1 روپے کا بھی اشتہار نہ چل سکتا تھا، نہ چلا، مگر ان ناقابل عبور رکاوٹوں کے باوجود پاکستان کے ان لاکھوں بیٹے بیٹیوں نے پی ٹی آئی کے شاندار انتخابی کامیابی کی صورت میں معجزہ جنم دیا اور ہر پاکستانی گھرانے تک پہنچے اور جمعرات 8 فروری کی صبح تک 12 کروڑ سے زائد ووٹرز کو چاہے سوشل میڈیا سے چاہے ڈور ٹو ڈور پہنچ کر یاد کروا چکے تھے کہ ان کا پی ٹی آئی امیدوار کون ہے، اس کا انتخابی نشان کیا ہے۔ پھر پاکستانی قوم نکلی اور نام نہاد ارب پتی سیاسی بتوں کو پارا پارا کر دیا ہے۔ بت کہہ رہے ہیں، سیاسی بت، زرداری، نواز شریف کہہ رہے ہیں جی سیاسی بت ہیں یہ، ان کو پارا پارا کر دیا، ان کو توڑ کے رکھ دیا۔ اس کا نظارہ پورے پاکستان نے دیکھا، رانا ثناء اللہ خان ہو، سعد رفیق ہو، خواجہ آصف ہو، جہانگیر ترین ہو، پرویز خٹک ہو یا محمود خان، ان تمام کے سیاسی منہ آنن فانن کالے ہو گئے، اتنے سخت الفاظ کے ان کے منہ کالے ہو گئے سب کے۔ اور وہ ان کے بارے میں تو جناب اب جہانگیر ترین کا تو اغوا والا وہ خاتون بھی آ گئی عفت صاحبہ کی، مجھے تو اغوا کیا گیا تھا اور سارا کچھ۔ اچھا اب آگے لکھتے ہیں جی ان کے منہ کالے ہو گئے، اب میں ریاست پاکستان کے تمام ستونوں، اب یہ سب سے اہم بات ہے جی، اب میں ریاست پاکستان کے تمام ستونوں، ملک کی تمام سیاسی قوتوں سے ہاتھ جوڑ کر درخواست کرتا ہوں، آگے کی طرف دیکھیں، ان لاکھوں نوجوان باہمت، بلند و بالا عزم رکھنے والے نوجوانوں کی سیاسی پسند و ترجیح کو کھلے دل سے تسلیم کریں، ان نوجوانوں کے ہمالیہ پوٹینشل سے فائدہ اٹھائیں، ہمارے پاکستان کا مستقبل کل آبادی 65% جوانوں کے ہاتھ میں ہی ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں عادل نجم صاحب یہ بات کر رہے تھے، بہت بڑے دانشور ہیں، انٹرنیشنل لیول پر بڑی بڑی درسگاہوں میں پڑھاتے ہیں، پڑھا چکے ہیں اور انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے لیے کام کر چکے ہیں، امریکہ کے مطلب صدر کے امیدوار کے ساتھ انہوں نے انوائرمنٹ کے حوالے سے کام کیا، تو بہت بڑا نام ہے۔ وہ کہہ چکے ہیں کہ اگلے یعنی 2040-2050 تک، آپ یوں سمجھ لیں اگلے 30-40 سال تک جو پاکستان کے فیصلے ہیں وہ 30 سال سے کم عمر جو نوجوان ہیں انہوں نے کرنے ہیں، اور وہ سارا کچھ ثابت کرتے ہیں۔ تو اب یہ اس کی سوچ کو بدلا نہیں جا سکتا، وہ پختہ ہوتی چلی جائے گی، اور اتنی دھاندلی کی بات تو اور پختہ ہوگی۔ تو آپ جو مرضی کر لیں، اب اسی لیے میں نے آپ کو بتایا نا، نون لیگ کا گراف 2013 میں جو ان کے پاس سیٹیں تھیں اس سے نیچے وہ گئے 2018 میں، اور اب 2024 میں اس سے بھی نیچے چلے گئے ہیں۔ تو سینٹرل پنجاب میں ان کا اسٹرینتھ تھا، اور باقی تو آپ کو پتہ ہی دھاندلی ہوئی ہے جس طرح بھی کیا گیا ہے، اس کے باوجود یہ حال ہے۔ تو یہ کہانی ان کی ختم ہوتی جا رہی ہے۔ اب یہ ضرور آپ پلیز یہ ضرور ویڈیوز دیکھیں، اب ہو کیا رہا ہے، یہ رفتار بڑا اچھا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے اور یہ لوگوں کے سامنے بڑی اوتھینٹک خبریں لاتے ہیں اور ویژولی بھی بڑا صاف دکھاتے ہیں۔ اب لبرٹی چوک لاہور پی ٹی آئی کا جھنڈا گاڑی سے باہر لہرانے پر باپ کو بچوں اور بیوی کے سامنے گاڑی سے اتار کر گرفتار کر لیا۔ صرف وہ ایک گاڑی میں جا رہے ہیں، ان کے پاس ایک سادہ سی چھوٹی سی گاڑی، اور اس کے بعد جناب ان کو زبردستی وہاں سے نکالا ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچے پیچھے گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ دیکھیے نہ اتنا خیال کیا کہ بھائی اس نے جرم کیا کیا ہے، اس کا جرم تو بتا دیں، اور اس کے بعد جناب اس کو پکڑ کے لے گئے ہیں، اور اتنا بھی خیال نہیں کر رہے کہ اب یہ بیچاری خاتون اکیلی ان بچوں کے ساتھ یہ گھبرائی پریشان، ظاہر ہے وہ پولیس والے تو ایسے پتہ نہیں کون ہیں، اور ان کو دیکھ کے تحفظ کا احساس تو ہونا نہیں، تو اب وہ خوفزدہ ہے کہ پتہ نہیں کیا بنے گا، میں بچوں کو کیسے گھر لے کے جاؤں گی، گاڑی کیسے لے جاؤں، ان کو کوئی پرواہ نہیں، انہوں نے اس کو گھسیٹا ہے صرف اس لیے کہ تحریک انصاف کا جھنڈا لہرایا، کوئی احتجاج نہیں کیا، کوئی روڈ بلاک نہیں کی، کوئی نعرے نہیں لگائے، اور اس کے بعد دیکھیے اس کو پکڑ کر وہ دیکھیے زبردستی نکال رہے ہیں آدمی کو، اور اس کو بیچارے کو پکڑ کے زبردستی باہر، اور دیکھیے دروازہ بند کرنے کا انداز دیکھیے، ٹھیک ہے کہ یہ خاتون کون ہوتی ہے، کون روکے گا ہمیں جناب، ہم سیاہ و سفید کے مالک ہیں، ہمیں آرڈر لیں۔ وہ بیچاری خاتون باہر آتی اور جا کر وہ کوشش کرتی ہے کہ جن کو سمجھاؤں ہم نے کیا کیا ہے، تو چھوٹے چھوٹے بچے ساتھ ہیں کہ وہ گھر کیسے جائیں گے، لیکن کسی کو کوئی احساس نہیں ہے۔ اچھا اتنا یہ ڈھٹائی سے کام کرتے ہیں کہ میڈیا بھی وہاں پر موجود ہے لیکن نہیں باز آتے۔ ابھی یہ بھی ہوا ہے کہ میڈیا کے سینئر صحافیوں کو بھی زد و کوب کیا گیا ہے، تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے کہ بھائی آپ یہ سب کچھ دکھا کیوں رہے ہیں، آپ کیوں دکھا رہے ہیں، جو ہم ظلم کرتے ہیں اس کو دکھانا بند کریں۔ یہ جناب اس طرح جہاں پر ان کو کوئی نظر آ جائے، کوئی جھنڈا نظر آ گیا، کوئی فیملی نظر آ گئی ہے، یہ نہیں چھوڑتے۔ اب چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ جناب اب ان کو کیسے کریں گے، یہ دیکھیں یہ نعرے لگا رہے ہیں، یہ بھی رفتار پلیٹ فارم لے کر آیا سامنے، کہہ رہے ہیں عمران خان زندہ باد۔ اب یہ شاید اس لیے بچ گیا کہ پیچھے جو والد بیٹھا ہے ان کا وہ اس طرح نعرے لگا رہا، یہ بچے لگا رہے ہیں، تو شکر کریں بچے بچ گئے، ورنہ ان کو بھی اٹھا کے لے جانا تھا اور ان کے والد کو بھی اٹھا کر لے جانا تھا انہوں نے، کیونکہ ان کو آرڈرز ہیں اور وہ پہلے دیکھ چکے ہیں کہ اگر ترقی پانی، اگر پلاٹ لینے ہیں تو بس جو بھی ہو، فیملی ہے کچھ بھی ہے، اس کو پکڑو، اس کو اندر ڈالو، اور اس کے بعد ہم یہ کارکردگی دکھائیں گے۔ اور ان کو میڈیا سے اس لیے خوف نہیں ہے کہ یہی تو ہمارا ثبوت ہے کہ جناب یہ میں تھا جس نے، یہ دیکھیں اب یہ دیکھیے گا، یہ آپ نے دیکھا کس طرح خوف کا عالم پیدا کر رہے ہیں کہ یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچے آئیں گے، اور یہ دیکھیے آپ بچے آئے اور والد ساتھ ہے اور جھنڈا ایک اس نے چھوٹا سا اٹھایا ہے، اور آپ دیکھیں ذرا سارے ان کو گھیر لیتے ہیں جیسے کوئی برطانوی بہت زیادہ کوئی مطلوب تھا، دہشت گرد تھا، اور آ کر دیکھیں اس کو کس طرح سے خوفزدہ کرتے ہیں ان کو۔ یہ حال ہے۔
اور وہ کہہ رہے ہیں ہم تو گھر جا رہے ہیں، ہم تو گھر جا رہے ہیں، بچوں نے کہا. تو یہ صورتحال ہے جناب، لیکن اس کے باوجود لوگ نکل رہے ہیں. اور اب آپ دیکھیں اسلام آباد آر او آفس کے باہر نون لیگ اور پی ٹی آئی کارکنان کے درمیان جھڑپ، نون لیگیوں نے شعیب شاہین کی گاڑی توڑ دی. آپ اندازہ لگائیں، اب یہ نہیں برداشت ہو رہا ہے. لیکن ان کو نہیں گرفتار کیا جائے گا، جس کی گاڑی توڑی ہے نا شعیب شاہین کی، اس کو جناب وہ پکڑ لیں گے. اچھا، اس کے ساتھ کراچی میں بھی جناب احتجاج جاری ہے. جماعت اسلامی اور تحریک انصاف مل کر احتجاج کریں، بڑا بھرپور احتجاج ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ دہشت گردی کے مقدمات بھی درج ہو رہے ہیں تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف جو احتجاج کر رہے ہیں. راولپنڈی جی میدان جنگ بن گیا، اور پولیس نے احتجاج کی کوریج کرنے والے صحافی عمر بن آصف پر لاٹھی چارج کیا. وجہ تھی پی ٹی آئی کے احتجاجی کارکنان پر شیلنگ کی ویڈیو بنانا اور اصل حقائق بیان کرنا اور پولیس گردی کو بے نقاب کرنا. جب یہ کیا جائے گا نا تو پھر آپ دیکھیں، آپ کوئی صحافی ہیں، آپ سیاستدان ہیں، آپ خاتون ہیں، آپ کوئی ساتھ بچے ہیں، آپ کی فیملی ہے، آپ وکیل ہیں، کچھ نہیں دیکھا جائے گا، پھر اس کے بعد یہی ہوگا. لیکن پنڈی کے مناظر جناب حیران کن ہیں. اتنے زیادہ تعداد میں لوگ نکل آئے ہیں کہ جناب حیران کن ہے. تو یہ پورے ملک کے مناظر ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اب ڈاکہ نہیں، اب جتنا ڈاکہ آپ نے ڈالنا تھا آپ نے ڈال لیا، اب مزید نہیں، یہ اس طرح کے ڈاکے اب ہم نہیں ڈلنے دیں گے. بڑی تعداد میں لوگ ہیں اور چوک چوراہوں پر کھڑے ہیں اور ریٹرننگ افسران کے دفتروں کے باہر کھڑے ہیں اور احتجاج جاری رکھے ہوئے ہیں. یہ اگر سمجھا جا رہا ہے کہ جی اس کے باوجود سارا کچھ کنٹرول کر لیا جائے گا، نہیں، پچھلے 2 سال سے آپ دیکھ ہی رہے ہیں. اور یہ اب حالات چل رہے ہیں جی اس وقت ملک کے. تازہ ترین تو عمران خان صاحب سے ملاقاتوں کی خبریں ہیں، کچھ رزلٹس روکنے کی خبریں ہیں. اگر ان میں سے چند ایک بھی واپس آ جاتے، دیکھیں نا، یہ شاید گنتی پر آپ گن سکتے ہیں کہ بیوروکریسی میں کچھ باضمیر لوگ تھے، ایماندار لوگ تھے، جن کی وجہ سے یہ ہو گیا کہ 100 سیٹیں بھی تحریک انصاف لے گی، ورنہ شاید ان کو 25 سے 30 دینے کا تھا. لیکن وہ اتنی تعداد میں لوگ نکلے. اصل چیز تو یہ ہے، ساری بات یہاں پر بنتی ہے کہ الیکشن کمیشن بھی پریشان ہو گیا، سارے پلانس فیل ہو گئے. اب اگر جوڈیشری میں بھی کوئی باضمیر لوگ چند نکل آئے تو جناب یہ ساری کہانی الٹی ہو جانی ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.